جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि हमने अनाउंस किया था कि जो अदालत के अंदर हम जा रहे हैं, कोर्ट्स के अंदर जा रहे हैं, तो वकला हमने हायर किए हैं और वकला जो हैं वो हाई कोर्ट के लिए भी हायर किए हैं। 2 वकला हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, 2 वकला हमने लाहौर हाई कोर्ट में और 1 वकील हमने जो है कराची जो सिंध हाई कोर्ट है वहाँ पर हायर किए हैं। और उन वकला की जो तमाम तफसीलात हैं वो भी आपके साथ कल शेयर कर दी जाएंगी कि कौन वकील हाई कोर्ट के अंदर स्टे लेने के लिए, ये जो पीएमसी ने रिज़ल्ट दिया बोगस रिज़ल्ट, इसका स्टे लेने के लिए जो है हमने पिटिशंस फाइल करनी है। तो 3 हाई कोर्ट्स के अंदर यानी इस्लामाबाद में, लाहौर में और कराची के अंदर हम वो करेंगे। पेशावर में ऑलरेडी उसके ऊपर काम चल रहा है। तो उसके लिए पेरेंट्स पे मुश्तमिल, जैसे कि बार बार कहा गया कि मैं मेरा ज़ाती अकाउंट या एमएसएम का अकाउंट उसमें फ़ंड नहीं आ सकेंगे क्योंकि ट्रांसपेरेंसी रहे, और ये हमने ख़ुद ऐलान किया, हालांकि पेरेंट्स कह रहे थे कि आप ख़ुद उस पर करें। तो इस ट्रांसपेरेंसी को बरकरार रखने के लिए एक पेरेंट्स कौंसल बनाई जिसकी तफसीलात बार बार हम आपके सामने रखते रहें। उन्हीं पेरेंट्स में से 3 पेरेंट्स के नाम पर एक जॉइंट अकाउंट खुला है और वो जॉइंट अकाउंट का जो टाइटल है वो है MD8 एसोसिएट्स, MDAIT। ये आपको स्क्रीन पे भी शो हो रहा है नीचे अकाउंट, MD8 एसोसिएट्स, और बैंक नेम है हबीब मेट्रो और अकाउंट नंबर है 6255231171421501 और इसका जो IBN नंबर है वो है PK96MBMPBL0255027140215011। ठीक है जी। हबीब मेट्रोपॉलिटन बैंक, मरी रोड नियर चांदनी चौक, रावलपिंडी, ये वो ब्रांच है जहाँ पर ये अकाउंट है। और ये अकाउंट इस वक्त आपको स्क्रीन के ऊपर भी शो हो रहा है। इस अकाउंट के अंदर आपने अपनी जो हैं जो फ़ंड्स भेजने, इंशाल्लाह तमाम फ़ंड्स को जो वकला की फ़ीसों के लिए हम करेंगे। और उसके बाद हर बंदा जो भी एक रुपया भी फंडिंग भेजेगा, 10,000 भेजेगा, 15,000 भेजेगा, जितनी अमाउंट है जो उसकी हैसियत है, 50,000 लाख, जितनी भी वो अमाउंट भेजेगा, वो ये अभी जो आपको व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर शो हो रहा है, मैं बोल भी देता हूँ, 0304549694। ये फरहान अजीज़ साहब हैं, MSM के सेक्रेटरी जनरल हैं, उनका ये व्हाट्सएप नंबर है। अकाउंट पेरेंट्स के नाम पर है और ये जो आप कोई भी बंदा उसमें पैसे ट्रांसफ़र करता है, आई बैंकिंग के थ्रू करते हैं तो आप स्क्रीनशॉट लेंगे, आप बैंक में जाके फिल करके भेजते हैं तो उस रसीट की आप एक तस्वीर बना के वाजे इस व्हाट्सएप पर ज़रूर भेजेंगे। ये जो नंबर आपको जनाब दे दिया है, ये नंबर है 0304544694। यह स्क्रीन के ऊपर भी आपको शो हो रहा है। हर रसीद यहाँ पे भेजेंगे। आप जो रसीट्स की स्क्रीनशॉट्स या पिक्चर्स हमें भेजेंगे, MSM उसकी लिस्ट बनाती जाएगी। पेरेंट्स दूसरी तरफ जो उनके पास आएगा वो अकाउंट स्टेटमेंट उनके पास होगी ताकि बाद में इन चीज़ों को टैली किया जा सके। और मैंने आपको बता दिया कि कम अज़ कम हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में आपने अगर अच्छा वकील करना है, आप कोई भी पता कर सकते हैं, अच्छा वकील 20 लाख रुपए से ऊपर होता है। और ये बात सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही जानी है। हाई कोर्ट से यहाँ से जो भी फैसला हमारे हक़ में हो या ख़िलाफ़ हो, यहाँ से बात एट दी एंड सुप्रीम कोर्ट में जानी है, आला अदलिया में जानी है। और हाई कोर्ट और इन चीज़ों का करके राउंड अबाउट आप ये कर लें कि 26 से 27 लाख रुपया जो है उसकी ज़रूरत है। ठीक है, आप जितने लोग इसमें कंट्रीब्यूट करें। और मैं ये बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि ये जो आपसे हम रसीट्स मंगवा रहे हैं वो इसलिए भी मंगवा रहे हैं कि अगर ये मतलूबा अमाउंट पूरी नहीं होती, हम हाई कोर्ट तक तो शायद मैनेज कर लेंगे, ठीक है, उसके ऊपर अगर मतलूबा अमाउंट पूरी नहीं होती तो फिर हम आपको बता सकेंगे मतलूबा अमाउंट पूरी नहीं हुई तो आपको आपकी डोनेशंस जिन्होंने भेज दी होंगी हम वापस भी भेजेंगे अगर वो आगे काम नहीं आएंगी। क्योंकि अगर अमाउंट पूरी नहीं होती तो वकला के साथ जो फ़ीसें तय हुई हैं वो जनाब उसके ऊपर फिर मामलात नहीं चल सकेंगे। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप तमाम लोग देखें,
یہاں تک ہم نے 21 دن اپنی پوری سٹرگل کر لی ہے، کوشش کر لی ہے، احتجاج، عوامی پریشر، اس کے ذریعے آپ سمجھ لیں کہ معاملہ ہائی لائٹ ہوا ہے، معاملہ میڈیا کے اندر گیا ہے، معاملہ اقتدار کے ایوانوں کے اندر گیا ہے۔ اسی کی وجہ سے یہ پریس کانفرنس کے اندر ان کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی پی ایم سی والوں کی، اسی کی وجہ سے جناب یہ انہوں نے گریس مارکس دیے ہیں، اسی پروٹیسٹ کی وجہ سے انہوں نے جناب جو ہے وہ ری چیکنگ کی فیسلٹی دی ہے۔ لیکن اب جو عدالتی جنگ ہے اس کے اندر اب سب جانتے ہیں اخراجات ہوتے ہیں، اور وہ اخراجات ہماری اتنی وہ استطاعت نہیں کہ ہم ان کو بھی اٹھا سکیں۔ آپ لوگ پہلے کہتے رہے کہ آپ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم اس وقت نہیں لے رہے تھے، اور یہ کنٹریبیوٹ آپ اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں، آپ اپنے بچوں کو انصاف دلانے کے لیے کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کے اندر جو ایک مافیا بیٹھا ہے پی ایم سی کے اندر، اس مافیا کو شکست دینے کے لیے کر رہے ہیں۔ تو یہ کنٹریبیوشن دراصل آپ اپنے آپ کو کر رہے ہیں، اور اس کنٹریبیوشن کا چونکہ ایک یہ قومی کاز ہے، نیشنل کاز ہے، تو اس کا انشاءاللہ تعالی ہم اس کی شفافیت کو، جیسے کہ بتا دیا گیا کہ اکاؤنٹ پیرنٹس مینیج کر رہے ہیں اور رسیٹس آپ ایم ایس ایم کو بھیج رہے ہوں گے، ہم ان کی لسٹ بناتے جائیں گے، اماؤنٹ ادھر بھی، تاکہ کل یہ دونوں چیزیں ٹیلی ہو جائیں، اور ایٹ دی اینڈ انشاءاللہ جب یہ کیسز وغیرہ اختتام کو پہنچ جائیں گے، ہم آپ کو، میری یہ ذمہ داری ہوگی کہ انشاءاللہ وہ تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھ دی جائیں، وہ لسٹ بھی شیئر کی جائے جو ہم نے مینیج کی ہے، اور وہ اکاؤنٹ کی سٹیٹمنٹ بھی، اور یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے پبلک کی جائیں گی۔ اور یہاں پر ایک چیز آپ نے یہ بھی ذہن میں رکھنی ہے کہ اس سارے معاملے کو شفاف رکھنے کے لیے، سارے معاملے کو بہتر رکھنے کے لیے ہم یہ بھی اعلان کرتے ہیں کہ کوئی ایک بندہ جن کا ہماری لسٹ میں نام ہوگا، جو واٹس ایپ نمبر کے اوپر ہوگا، کوئی ایک بھی بندہ چاہے آ کر، فار ایگزامپل 500 لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں، 1000 بندہ، 2000 بندہ ڈونیٹ کرتا ہے، جس کا ہماری لسٹ میں نام ہوگا، جو واٹس ایپ نمبر پہ بھیجیں گے، کوئی ایک بھی بندہ آ کے دیکھنا چاہے اکاؤنٹ سٹیٹمنٹ کو، اس کو 100% دیکھنے کی اجازت ہوگی، وہ آ کر دیکھ سکے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ اب اس ساری چیز کے اندر میں خاص طور پہ یہ بھی چیز کہنا چاہتا ہوں کہ بعض لوگ یہ پروپیگنڈا کریں گے، ہم نے کہہ دیا ہمیں ان کے پروپیگنڈے کی پرواہ نہیں، آپ لوگوں نے اپنے بچوں کے حق کے لیے یہ پورا کیس لڑنا ہے، اور چونکہ یہ پی ایم سی والے جانتے ہیں کہ بھئی ہائی کورٹ تک تو پہنچ جاتے ہیں بندے، سپریم کورٹ کی اصل بات ہوتی ہے جہاں پر 25-25 30-30 لاکھ ایک وکیل فیس لیتا ہے، تو وہاں پر یہ کیسے ہوگا؟ تو وہ جانتے ہیں کہ کوئی ایک بچہ تو نہیں جا سکتا، لیکن ہم نے یہ پلیٹ فارم مہیا کیا، ہم نے جد و جہد کی، آپ نے اعتماد کیا، آپ نے ہمیں کہا کہ آپ اس کو آگے لے کے چلیں، تو آپ نے اپنے بچوں کے لیے جو کنٹریبیوشن خود کو کرنی ہے، ٹھیک ہے جی، اس کو انشاءاللہ تعالی ہم کریں گے۔ اور ان کے ذہن میں جو چیز تھی کہ یہ سپریم کورٹ تک نہیں پہنچ سکیں گے، انشاءاللہ سپریم کورٹ کے اندر بھی ان کا مقابلہ کریں گے، اور انشاءاللہ انصاف اور جسٹس لیں گے۔ اللہ اور اس کا رسول ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ پاک جو ہے ہمیں کامیابی عطا فرمائے۔ بہت شکریہ جی۔